वफाकी वजीर इत्तलात फवाद चौधरी कहते हैं सिंध में वजीर आला डमी है। अवामी मसाइल इस कदर बढ़ चुके हैं कि सिंध के लोगों ने गवर्नर राज लगाने की दरख्वास्त की। जरदारी खानदान ने वजीर आला सिंध को मफलूज कर दिया। ये किसी एक बंदे को रबड़ स्टैंप के तौर पर वजीर आला बनाते हैं। कराची को पैसा मिल रहा है लेकिन सिंध के मसाइल हल नहीं हो रहे तो ये पैसा जा कहाँ रहा है। इमरान खान के अवाम दुश्मन मुआशी इक़दामात को बेनकाब करता रहूंगा। बिलावल भुट्टो की हुकूमत पर तनकीद। कहते हैं पीटीआई IMF बजट में टैक्सों के नाम पर अवाम की जेबों पर डाके को मुस्तरद करता हूँ। इमरान खान की हुकूमत भारी टैक्सों के तूफान पर अवामी रद्दअमल से डरी हुई है। फोन कॉल, SMS और इंटरनेट पर टैक्स लगाकर इसे वापस लेना हुकूमती बौखलाहट का सबूत है। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा शाहिद खाकान अब्बासी कहते हैं मुल्की मईशत आज 2018 की सतह से कम है। इमरान खान हुकूमत में अवाम पर 12,000 अरब के नए टैक्स लगाए गए। असासे बेचकर इनकम हासिल नहीं की जाती। आमदन 24% बढ़ाने का दावा वो कर रहे हैं जो 20% आमदन का हदफ पूरा न कर सके। खाम तेल, LNG और RLNG पर भी टैक्स लगाया जा रहा है। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा एहसन इकबाल कहते हैं मुल्क को टैंकों और तोपों से मजबूत नहीं बनाया जा सकता। इसके लिए मजबूत मईशत जरूरी है। 70 साल से मुल्क के लोगों को मुल्क चलाने नहीं दिया गया। अगर चलाने दिया जाता तो आज पाकिस्तान भारत से आगे होता। मुल्क की बेहतरी के लिए सियासी इस्तेहकाम जरूरी है। मुल्क की तरक्की के लिए जरूरी है कि मुल्क को आइन के मुताबिक चलाया जाए। वजीर खारिजा शाह महमूद कुरैशी कहते हैं कि शफाफ एहतसाब चाहते हैं, इंतकाम नहीं। बिला वजह किसी की पगड़ी उछालने के कायल नहीं। इमरान खान किसी को NRO नहीं देंगे। कलभूषण का केस नून लीग ने खराब किया। हम इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के हुक्म पर अमल कर रहे हैं। मुल्क में एहतसाब के अमल से जो भी गुजर रहा है उसे सफाई का मौका दिया जाएगा। एहसन इकबाल बयान देने से पहले बजट का मुतालिया कर लें। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा सलीम आदवी वाला कहते हैं बजट में डायरेक्ट 27 अरब रुपए के टैक्सेस लगाए गए और हुकूमत कहती है कि कोई नया टैक्स नहीं लगाया। तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने टैक्स कलेक्शन पर तबाही मचा दी। बजट 2021 से 22 का काफी पेस्ट है। करोड़ ऑयल पर 17% टैक्स लगाया गया है। इससे गुर्बत की शरह कम नहीं होगी, उल्टा बढ़ेगी। वजीर आपाशी मोहसिन लगारी कहते हैं कि सिंध हुकूमत हकायक छुपाकर अपने हिस्से से ज्यादा पानी ले रही है। विफाक तमाम सूबों में पानी की तकसीम लॉज के बुनियाद पर होनी चाहिए। पंजाब ने पानी की तकसीम और पैमाइश पर टीम बनाने का फैसला किया। पंजाब में पानी की आमद का डाटा इकट्ठा कर रहे हैं। मुल्क में कोरोना की शिद्दत में कमी, 56 अफराद जाँ बहक, तादाद 21,689 हो गई। 24 घंटे में 1,239 नए केसेस रिपोर्ट। मुस्बत केसेस की शरह 3.40 रही। 24 घंटे के दौरान 36,368 कोरोना टेस्ट किए गए। दुनिया भर में कोरोना से 38,10,000 हलाकतें, 17 करोड़ 64 लाख मरीज। अमेरिका में 6,14,000, ब्राजील में 4,86,000, भारत में 3,70,000, मैक्सिको में 2,30,095, रूस में 1,26,073, फ्रांस में 1,10,407, बरतानिया में 1,27,896 और सऊदी अरब में 7,553 अमवात। सऊदी वजारत हज उम्रा की जानिब से हज पॉलिसी 2021 का ऐलान। पाकिस्तानी इस साल भी फरीज़ाए हज अदा नहीं कर सकेंगे। सिर्फ सऊदी शहरी और सऊदी में मुकीम गैर मुल्कियों को हज की इजाजत होगी। हज के लिए आने वाले अफराद के लिए SOPs पर अमल दरामद लाजमी होगा। लाहौर वाघा बॉर्डर पर परचम उतारने की तकरीब बहाल। परेड में शहरियों को आने की इजाजत। 1 साल से वाघा बॉर्डर पर परचम उतारने की तकरीब में शहरी शरीक नहीं हुए थे। कोरोना वायरस के बायस परेड देखने के लिए शहरियों को आने की इजाजत न थी।
بھارت کی جانب سے تاحال اپنے شہریوں کو تقریب میں شرکت کی اجازت نہ ملی۔ وزیر مملکت برائے اطلاعات فاروق حبیب کہتے ہیں کامیاب پاکستان پروگرام نچلے طبقے کو اوپر اٹھائے گا، 60 لاکھ خاندانوں کو 5 لاکھ بلا سود قرضے دیں گے۔ قوم سے وعدے کے مطابق عوام دوست بجٹ پیش کیا، ہم نے حکومتی اخراجات کو کم کیا اور آمدنی بڑھائی۔ نون لیگ ملک کو قرضوں میں پھنسا کر گئی تھی۔ لاہور میں پتنگ کی ڈور گلے پر پھرنے سے 3 سالہ معصوم بچہ جاں بحق ہو گیا۔ لاہور کے علاقے مستی گیٹ کے قریب 3 سالہ بچہ خضر حیات موٹر سائیکل پر والد اور بہن بھائیوں کے ساتھ جا رہا تھا کہ اس دوران کٹی ہوئی پتنگ کی ڈور اس کے گلے پر پھر گئی۔ وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کا اظہار افسوس، سی سی پی او لاہور سے رپورٹ طلب کر لی، غفلت کے ذمہ داروں کے خلاف سخت کارروائی کا حکم۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سے مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کے اراکین صوبائی اسمبلی کی ملاقات۔ عثمان بزدار کہتے ہیں پنجاب کا نیا بجٹ صوبے کے عوام کے لیے ترقی و خوشحالی کا نیا باب رقم کرے گا۔ صوبے کی تاریخ میں ترقیاتی بجٹ میں ریکارڈ اضافہ کیا جا رہا ہے۔ سازشیں کرنے والوں کی منفی سیاست ہمیشہ کے لیے دفن ہو چکی ہے۔ محکمہ خوراک پنجاب نے 170 ارب روپے مالیت کی 35 لاکھ میٹرک ٹن گندم خریداری کا ہدف مکمل کر لیا۔ 36,85,669 میٹرک ٹن گندم خریدی جا چکی ہے۔ اس بار مقررہ ہدف سے زیادہ گندم خریداری کی گئی۔ پنجاب آب پاک اتھارٹی کے تحت صوبے کے ہر قومی اسمبلی کے حلقے میں 6 جبکہ صوبائی حلقے میں 3 واٹر فلٹر پلاننگ لگانے کا اعلان کر دیا گیا۔ گورنر پنجاب چودھری محمد سرور کہتے ہیں کہ بغیر کسی سیاسی تفریق کے قومی اور صوبائی اسمبلی کے حلقوں میں پلانٹس لگیں گے۔ نجاب کی بیوروکریسی وفاقی اور صوبائی حکومت آب پاک اتھارٹی کے ساتھ ہے۔ کاسمیٹکس مہنگی ہونے پر خواتین کی دہائیاں، حکومت سے کاسمیٹکس پر ٹیکس لاگو کرنے پر نظر ثانی کا مطالبہ کر دیا۔ آئندہ مالی سال کے بجٹ میں بچوں کی ٹافیاں اور چاکلیٹس بھی قیمتیں بڑھ گئیں۔ سونا، چاندی، دودھ، فروزن میٹ سمیت بیشتر اشیاء مہنگی ہو گئی۔ موبائل فونز کی درآمد پر ریگولیٹری ڈیوٹی میں بھی اضافہ کر دیا گیا۔ کینیڈا میں جاں بحق پاکستانی فیملی کے 4 افراد کو لندن اونٹاریو میں سپرد خاک کر دیا گیا۔ نماز جنازہ میں ہزاروں افراد نے شرکت کی۔ گزشتہ دنوں فزیو تھراپسٹ سلمان، ان کی والدہ، بیوی اور بیٹی کو ایک دہشت گرد نے ٹرک سے کچل دیا تھا۔ نائجیریا کی شورش زدہ ریاست زمفارا میں مسلح افراد کے حملوں میں 53 کسان ہلاک ہو گئے۔ ڈاکو موٹر سائیکلوں پر سوار ہو کر آئے۔ متعدد دیہات میں کھیتی باڑی میں مصروف کسانوں کو نشانہ بنایا گیا۔ پولیس نے تحقیقات کا سلسلہ شروع کر دیا۔ وسطی چین میں گیس کے دھماکے سے 11 افراد ہلاک۔ ریسکیو حکام نے ملبے تلے دبے 100 افراد کو نکال لیا۔ 37 کی حالت تشویشناک۔ ملبے تلے ابھی بھی متعدد لوگوں کے موجود ہونے کی اطلاع ہے۔ دھماکہ صبح ہوبائی کے ضلع زنگوان میں ہوا۔ حکام نے دھماکے کی وجوہات جاننے کے لیے تحقیقات کا آغاز کر دیا ہے۔ شام کے شمالی شہر افرین میں حملوں میں 13 افراد ہلاک اور 27 زخمی ہو گئے۔ پہلے حملے میں افرین کے اقامتی علاقے کو نشانہ بنایا گیا اور دوسرے حملے میں ایک اسپتال پر گولے داغے گئے۔ حملے میں جاں بحق اور زخمی ہونے والوں میں ڈاکٹر اور اسپتال عملے کے علاوہ 3 افراد بھی شامل ہیں۔